वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और ये जो सेगमेंट है आपका पसंदीदा सेगमेंट है, इश्क शायरी बज़्म शायरी। क्या बात है। और ऑफ कोर्स इस खूबसूरत से प्रोग्राम को आप बहुत पसंद करते हैं। नंबर भी स्क्रीन पर चल रहा है, अगर आप कोई भी अपना शेर हमसे शेयर करना चाहें तो वो भी सुना सकते हैं। जी हाँ, और बात हो रही है इश्क शायरी बज़्म शायरी गुड मॉर्निंग विद वीनस एंड सभी में। बात करेंगे हमारे साथ कौन जी। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों से आपको मिलवाऊंगी। हैं तो ऑफ कोर्स वो एक एडवोकेट, लेकिन ऑफ कोर्स जब एडवोकेट होना कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि डिफरेंट प्रोफेशन से बिलोंग करते हुए लोग शायरी का भी ज़ौक़ और शौक़ रखते हैं। शायरी एक अदब को रिप्रेजेंट करती है। बड़े बड़े शौरा कराम का एक बड़ा बड़ा नाम है, गालिब, हाली, इकबाल और बहुत सारे, फैज़ अहमद फैज़, परवीन शाकिर, बहुत सारे शौरा कराम हैं जिन्होंने अपने लफ्ज़ों को, अपने अल्फाजों को ऐसे मोतियों में पिरोया है कि बस इंतहा कर दी। और कहते हैं कि हुस्न को बयान करना हो, माशरे की अक्कासी करनी हो, शायरी को पेश कर दें तो आपको पूरी अक्सबंदी नज़र आती है। चलेंगे हम अपने प्रोग्राम की तरफ। सबसे पहले मैं मिलवाऊंगी मेरे प्रोग्राम का ख़ास हिस्सा इश्क शायरी बज़्म शायरी, एडवोकेट जावेद इकबाल। जावेद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। कैसे दिन गुजर रहे हैं? बहुत अच्छे, मजे से गुड हो गया। पिछले वीक ये बहुत मसरूफ थे ऑफ कोर्स, तो नहीं हमने आपको बहुत याद किया। अच्छा अच्छा जी, एक और हमारे बड़े प्यारे मेहमान फर्स्ट टाइम मेरे मॉर्निंग शो में ज्वाइन किए इश्क शायरी बज़्म शायरी में, मज़र अज़हर मेहंदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सॉरी, मज़र इजहार मेहंदी साहब, कैसे हैं? शुक्रिया सर, जावेद साहब बहुत शुक्रिया। मज़र इजहार मेहंदी साहब, आपको मैं खुश आमदीद कहती हूँ गुड मॉर्निंग विद वीनस में। अच्छा जी, हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगी जावेद इकबाल जावेद साहब से कि वो क्या इस वक्त हमें पेश कर रहे हैं। जी जावेद साहब। बहुत शुक्रिया सभी साहबा। लास्ट टाइम यही हुआ था कि आपको तो पता है जंगी हालात थे और कुछ हमारी भी जिम्मेदारी थी हाई कोर्ट बार की तरफ से, तो इस वजह से पहुंच नहीं पाए। तो मैं गज़ल पेश करता हूँ सामीन की नज़र। जी। अब दिल की धड़कनों का सबब वो नहीं रहा। वाह वाह, क्या बात। अब दिल की धड़कनों का सबब वो नहीं रहा, मैं वो नहीं हूँ वक्त भी अब वो नहीं रहा। वाह वाह। मैं वो नहीं हूँ वक्त भी अब वो नहीं रहा, आंखों में अश्क चेहरे पे रखे हुए हंसी। क्या बात, बहुत अच्छा। आंखों में अश्क चेहरे पे रखे हुए हंसी, अब दिल का भी तो हाल अजब वो नहीं रहा। वाह वाह, बहुत क्या अच्छे। बात। अब दिल का भी तो हाल अजब वो नहीं रहा, और जिसकी तलाश है तुम्हें है जिसकी आरज़ू, जिसकी तलाश है तुम्हें है जिसकी आरज़ू, वो मिल सकेगा कैसे के जब वो नहीं रहा। अरे वाह जावेद साहब, बहुत खूब। वो मिल सकेगा कैसे के जब वो नहीं रहा, और खुद को भी भूल जाना उसे सोचते हुए। वाह। खुद को भी भूल जाना उसे सोचते हुए, यादों में उसकी जोश गजब वो नहीं रहा। वाह वाह, बहुत अच्छा। यादों में उसकी जोश गजब वो नहीं रहा, और अब जान आरज़ू की नहीं जुस्तजू रही। वाह। अब जान आरज़ू की नहीं जुस्तजू रही, जो कैफ उस तलब में था अब वो नहीं। वाह वाह जावेद साहब, बहुत खूब। जो कैफ उस तलब अदब, जो कैफ उस तलब में था अब वो नहीं रहा, और तुझसे बिछड़ के फायदा ये तो हुआ मेरा। वाह। हाय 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 ना तुझसे बिछड़ के फायदा ये तो हुआ मेरा, था मुझ में जो खुमार तलब अब वो नहीं रहा। था मुझ में जो खुमार तलब वो नहीं रहा, और अपना समझ के मुझको बता क्या है मसला। अपना समझ के मुझको बता, अपना समझ के मुझको बता क्या है मसला। क्या बात। जावेद तेरे जीने का ढब वो नहीं। अरे वाह, खत्म। जावेद तेरे जीने का आधा मैं करता हूँ। अपना समझ के मुझको बता क्या है मसला। क्या है मसला। जावेद तेरे जीने का ढब वो नहीं रहा, अब दिल की धड़कनों का सबब वो नहीं रहा,
میں وہ نہیں ہوں وقت بھی اب وہ نہیں رہا. کیا بات ہے. اچھا جی, ایک اپنے دوسرے مہمان کی طرف چلتے ہیں ایک شعر کے ساتھ. یقین کیجئے میرا بے سود انداز نکلا, یقین کیجئے میرا بے سود انداز نکلا, جسے قطرہ سمجھتا ہوں وہی دریا نکلا. خدا جانے ہوئی کیا بات ایسی ان کی محفل, خدا جانے ہوئی کیا بات ایسی ان کی محفل, کوئی ہنستا نکلا اور کوئی روتا نکلا. کیا بات ہے. آگے چلتے ہیں مظہر اظہار مہندی صاحب کے پاس. جی سر عطا کیجیے, ہمیں سنائیں. آج آپ پہلی بار ہمارے مارننگ شو نکلا اس کا ردیف پہ جو جی شعر سنایا, میں اسی پر ایک غزل میں سنا سر. تھا. آپ کو انہوں نے ٹارگٹ کرنا کیا ہے, بات, اچھی بات, انہوں نے ٹارگٹ کرنا ہے. جی یہ ضروری ہے. تو کتنا ٹائم لیں گے؟ کوئی بات نہیں, کوئی بات. جی جی ارشاد. جی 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 سر عطا کیجیے سر. جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا. واہ جی واہ. اچھا میری بات کو ایسے لگا کنٹینیو کر رہے ہیں. جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا. ارے ارے واہ, ارے واہ. زخم جو اس نے دیا بہت گہرا نکلا. اوہ زبردست. زخم جو اس نے دیا بہت گہرا نکلا. میں نے جو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میں نے تو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میری ہی ذات سے یکسر وہ بے بہرا نکلا. بے بہرا نکلا. اچھا آپ نے ذرا, آپ کے لگتا ہے آواز میں پرابلم ہو رہی ہے, تو آپ ذرا سا دیکھیے گا. ہم ذرا جاوید صاحب کی طرف چلتے ہیں. جاوید صاحب ذرا آپ کچھ شعر ایک قطعہ سنائے 4 لائنوں. جی میں پیش کرتا ہوں کہ ایک منتشر سی ذات کا قائل نہیں ہوں میں, ایک منتشر سی ذات کا قائل نہیں ہوں میں, حسرت بھری حیات کا قائل نہیں ہوں میں, حسرت بھری حیات کا قائل نہیں ہوں میں, بے ربط گفتگو سے نہیں واسطہ مجھے, بے ربط گفتگو سے نہیں واسطہ مجھے, مبہم کسی بھی بات کا قائل نہیں ہوں میں, مبہم کسی بھی بات کا قائل نہیں ہوں میں, اور محفل میں دوستوں کی نہ ہو اونچ نیچ بس, محفل میں دوستوں کی نہ ہو اونچ نیچ بس, یاری میں ذات پات کا قائل نہیں ہوں میں, یاری میں ذات پات کا قائل نہیں ہوں میں. آداب. اور ایک شخص ایسے بچھڑا کے مردہ بنا گیا, ایک شخص ایسے بچھڑا کے مردہ بنا گیا, اے دل تیری وفات کا قائل نہیں ہوں میں, اے دل تیری وفات کا قائل نہیں ہوں میں, میرے عدو نے جو بھی لکھی مجھ پہ داستان, میرے عدو نے جو بھی لکھی مجھ پہ داستان, ہاں اس کے پات پات کا قائل نہیں ہوں میں, ہاں اس کے پات پات کا قائل نہیں ہوں میں, پہنچا رہا ہے پیار میں اس دل کو ٹھیس جو, بہت خوب, پہنچا رہا ہے پیار میں اس دل کو ٹھیس جو, اس شخص سے بے ثبات کا قائل نہیں ہوں میں, اس شخص سے بے ثبات کا قائل نہیں ہوں میں, جو تنہا کر دے مجھ کو بھرے اس جہان میں, جو تنہا کر دے مجھ کو بھرے اس جہان میں, اس حاصل حیات کا قائل نہیں ہوں میں, اس حاصل حیات کا قائل نہیں ہوں میں, جاوید ذکر یار سے غفلت میں جو کٹے, جاوید ذکر یار سے غفلت میں جو کٹے, اس دن کا ایسی رات کا قائل نہیں ہوں میں, اس دن کا ایسی رات کا قائل نہیں ہوں میں, ایک منتشر سی ذات کا قائل نہیں ہوں میں, حسرت بھری حیات کا قائل نہیں ہوں میں. جی سر مہندی صاحب آپ کے پاس آتی ہوں. اب میں چاہوں گی شروع سے ذرا سا آپ پتہ کیجیے. جی. جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا, جس کو سمجھا تھا سمندر, جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا, زخم جو اس نے دیا تھا بہت گہرا نکلا. واہ جی واہ. میں نے جو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میں نے تو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میرے ہی ذات سے یکسر وہ بے بہرا نکلا. میری ہی ذات, بہت خوب بہت خوب. جو جدائی کے سبب لکھا تھا نوحہ میں نے, جو جدائی کے سبب لکھا تھا نوحہ میں نے, پڑھ کے محفل میں سنایا تو صحرا نکلا. بہت خوب بہت خوب.
اور زندگی جہد مسلسل کی طرح کاٹی ہے، زندگی جہد مسلسل کی طرح کاٹی ہے، اب نیا دور جو آیا ہے وہ سنہرا نکلا، اب نیا دور جو آیا ہے وہ سنہرا نکلا۔ اور یہ مقطع عرض ہے جی، ایک تم ہی ہنسی نہیں تھے جہاں میں مہدی، ایک تم ہی ہنسی نہیں تھے جہاں میں مہدی، ہم سفر جو ہم کو ملا وہ پری چہرہ نکلا، ہم سفر جو ہم کو ملا وہ پری چہرہ نکلا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ اچھا جی، میں جاوید صاحب سے پوچھوں گی، جاوید صاحب ماشاءاللہ حلقہ شعراء بار کو بھی آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور ساتھ اپنے پروفیشن کو بھی، اور بہت سارے شعراء اکرام نے آپ نے یہاں پر انٹروڈیوس بھی کروائے ماشاءاللہ، جیسے ابھی مہندی صاحب بھی آئے ہیں، بہت اچھا لگا مجھے، اور بہت سارے بڑے بڑے ماشاءاللہ نامور شعراء اکرام یہاں پر تشریف لائے اور خوبصورت سا ہمارا یہ پروگرام۔ اب مجھے بتائیں، پذیرائی اتنی بڑھتی چلی جا رہی ہے نہ کہ کراچی بلکہ پورے پاکستان میں، اسلام آباد کے شعراء اکرام بھی ہمارے مارننگ شو کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ ہے کہ دیکھیں، وکالت ہے یا ڈاکٹری ہے یا انجینئر ہے، کوئی بھی ہے، وہ تو پروفیشن ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن شاعری جو ہوتا ہے وہ انسان کا پیشن ہے، وہ انسان کے اندر ایک اس سے خمیر کے اندر گاڈ گفٹڈ چیز ہے جو قدرت نے ودیت کیا ہوا ہے اس کو، اور اس پہ اگر کوئی کہے کہ میں کوشش کر کے شاعر بن جاؤں گا تو ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ ہاں، آپ کوشش کر کے ڈاکٹر بن سکتے ہیں، انجینئر بن سکتے ہیں، پائلٹ بن سکتے ہیں، رافیل گرا سکتے ہیں، لیکن شاعری کے لیے آپ اگر کہیں کہ میں کوشش کر کے شاعر بنتا ہوں تو ایسا نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہے۔ باقی آپ نے کہا کہ ہمارا پروگرام جو ہے ایک تسلسل کے ساتھ جاری ہے، الحمدللہ ہم نے اسلام آباد سے لے کے اور بیچ کے لاہور، گجرانوالہ، ملتان، اوکاڑا، سب جگہ پہ لوگوں کو ہم نے لائن پہ لیا، اور انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ آپ دوستوں کی محبت سے وینس ٹی وی کے تعاون کے ساتھ جاری و ساری ہے۔ اور ابھی آج بھی ایک محترمہ آ رہی تھی، ایک اچھی پیاری سی شاعرہ محترمہ تبسم صاحب آ رہی تھی، اب کوئی بات کیا وجہ ہوئی ہے پہنچ نہیں پائی، میں رابطہ کر رہا ہوں، لیکن وہ ہو سکتا ہے مسئلے مسائل سے بھری ہوئی ہے دنیا۔ الحمدللہ وینس ٹی وی اور ہمارے ڈائریکٹر عرش بھائی، آپ جس ذوق کے ساتھ، جس محبت کے ساتھ اس سلسلے کو آگے لے کے چل رہے ہیں، یقیناً یہ آپ کو، آپ کی زندگی کو ادب جو ہے اس کے اندر مثبت جو ہے تبدیلی لائے گا اوکے انشاءاللہ۔ جاوید صاحب میرے ساتھ ہیں، اظہار مہندی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، یہاں پہ لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس وتھ سبھی کے ساتھ۔ ونس اگین ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں گڈ مارننگ وتھ وینس میں۔ بات کر رہے ہیں ہم آپ کی شاعری کی، بزم شاعری، عشق شاعری۔ میرے شعراء اکرام میرے ساتھ ہیں، میں ان کو بھی ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں، جاوید صاحب اینڈ اظہر صاحب، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اچھا جی، بات ہو رہی ہے شعر و شاعری کی اور جاوید صاحب بالکل ریڈی ہیں۔ اب دیکھیں نہیں یہ ہمیں غزل کلام کیا سناتے ہیں جی جاوید صاحب، کیا سنا رہے ہیں؟ مظہر صاحب سے سنیں، چلیں جی مظہر صاحب آپ عطا کیجئے کیا سنا رہے ہیں؟ جی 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 جی۔ ایک ماں کے لیے میں نے ارے خط لکھا تھا، واہ واہ کیا بات ہے، مدر ڈے چل رہا ہے آج۔ آنکھوں نے ایک سوال پوچھا، ہائے ہائے، آنکھوں نے ایک سوال پوچھا، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی؟ آنکھوں نے ایک سوال پوچھا، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی؟ نیند تو ماں کے ہی دم سے ہے، نیند تو ماں کے ہی دم سے ہے، وہ چلی جائے پھر نہیں آتی۔ ہائے ہائے، صحیح بات، بہت خوب بہت خوب بہت خوب۔ جی آگے۔ لوگ جو ہے محبوبہ کے لیے شاعری کرتے ہیں، میں نے وائف کے لیے بھی شاعری کی ہے۔
वो भी तो महबूबा होती है भाई। सुनाता हूँ। वो पहले महबूबा ही थी, बाद में वाइफ बनी होगी। नहीं, अब कह रहे हैं क्या वो वाइफ है? तस्लीम कर लिया क्या? जी महबूबा जी नहीं जी है। जी, अता कीजिए। कि मेरे दर्द दिल की वजह तुम हो, आए है, मेरे दर्द दिल की वजह तुम हो, वाह और इस दर्द की दवा तुम हो। वाह, वाह वाह वाह, खुद ही दर्द मेरे होती है। दर्द दिल की वजह तुम हो और इस दर्द की दवा तुम हो, जो मेरी जिंदगी का हिस्सा थे, जो मेरी जिंदगी का हिस्सा थे, उनमें सबसे सिवा तुम हो। अरे वाह, अरे वाह, महक जाती है जिससे तन्हाई, वही संदली हवा तुम हो, वाह, संदली, वाह। और जिसे पी के मैं बहक जाऊं, जिसे पी के मैं बहक जाऊं, उसी मैं का नशा तुम हो। वाह, महक का नशा तुम हो, वाह वाह। और जिसके लिए ये हाथ उठे थे, जिसके लिए यहाँ, जिसके लिए ये हाथ उठे थे, वही मांगी हुई दुआ तुम हो। वाह, बहुत खूब। वाह। और जिसको पाकर है इस दिल को सुकून, जिसको पाकर इस दिल को सुकून, जिसको पाकर है इस दिल को सुकून, मेरे रब की वो अता तुम हो। वाह वाह वाह, बहुत खूब। और बहुत मत्ते खूब। की जहमत यकीन नहीं आ रहा किसी वाइफ के लिए इतना खूबसूरत। नहीं, आप देखें, आपको पता सर चलेगा। सर मुझे दिया पता कि चल रहा है दर्द सर, मुझे दर्द दिल की सर वजह दर्द तुम हो। दिल की दवा उसकी यादों को भुला दिया ये अक्सर, ना करें। उसकी यादों को, उसकी यादों को भुला दिया ये किसकी? बीवी अक्सर, की? मेहदी अब मेरा मुद्दा तुम हो। वाह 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 वाह। मेरे दर्द दिल की वजह तुम हो अरे और इस वजह। दर्द की दवा तुम हो। वाकई दिल की दर्द की वजह बिल्कुल सही तो आपकी- कह दिए। बिल्कुल कसम। और दवा अच्छा, भी। वो छुपा के बोला है इससे समझ। हाँ, गोल गोल कर दिए। गोलमोल कर दिए। हार्ट अटैक की वजह भी वही होती है। चले जी आगे चलते हैं, एक जावेद साहब की तरफ चलते हैं और एक छोटा सा था करूं, छोटा सा। जी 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 बिल्कुल। झूठों के बीच में सच बोल बैठा, झूठों के बीच, झूठों के बीच में सच बोल बैठा, वो नमक का शहर था और मैं अपने जख्म खोल बैठा। वाह भाई वाह, क्या बात। सर आप जावेद जी मैं पेश करता हूँ, गजल है जी। मजर भाई। जी, मोहब्बत हो तो फिर ये नारसाई कुछ नहीं होती, वाह। मोहब्बत हो तो फिर ये नारसाई कुछ नहीं होती, सितारे जब नहीं मिलते बिदाई कुछ नहीं होती, हाय हाय हाय, सितारे जब नहीं मिलते बिदाई कुछ नहीं होती, बिछड़ना और मिल जाना तकाजे हैं बदन के सब, बिछड़ना और मिल जाना तकाजे हैं बदन के सब, ताल्लुक रूह का हो तो जुदाई कुछ नहीं, अरे वाह जावेद साहब, ताल्लुक रूह का हो तो जुदाई कुछ नहीं होती, कभी मायूस मत होना दवा तो एक बहाना है, वाह। कभी मायूस मत होना दवा तो एक एक बहाना बहाना है। है, शिफा देता है खुद मौला दवाई कुछ नहीं, नहीं वाह, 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 होती। बहुत खूब। शिफा देता वाह, है वाह, खुद मौला बहुत खूब। दवाई कुछ कुछ नहीं नहीं होती, न हो ततहीर दिल तो ये इबादत रायगा समझो, वाह। न हो ततहीर दिल तो ये इबादत रायगा समझो, ये सजदों और नमाजों की अदाई कुछ नहीं होती, होती। वाह, ये सजदों और नमाजों की अदाई कुछ नहीं होती, खुदा जब हाथ थामे तो गिराना बस में है किसके, वाह वाह, खुदा जब हाथ थामे तो गिराना बस में है किसके, खुदा इज्जत जो दे दे जग हंसाई कुछ कुछ नहीं नहीं होती। बहुत खूब। मुकर्रर सर, मुकर्रर। जी। खुदा जब हाथ थामे तो गिराना बस में है किसके, वाह। खुदा इज्जत जो दे दे जग हंसाई कुछ नहीं होती। और मिलाना ताल तालों से फकत एक अम्र कुदरत है, वाह, मिलाना ताल तालों से फकत एक अम्र कुदरत है, नहीं सुर मिल जो पाए हम नवाई कुछ नहीं होती। नहीं सुर मिल जो पाए हम नवाई कुछ नहीं होती, और वही है फैसला जो बस अवामी फैसला ठहरे, वाह। वही फैसला, वही है फैसला जो बस अवामी फैसला ठहरे, ये किसने कह दिया तुमसे खुदाई कुछ नहीं होती। ये वाह जी किसने वाह, कह दिया वाह, तुमसे वाह, वाह। खुदाई कुछ नहीं होती, चलो मैं मान लेता हूँ मुकद्दर का लिखा लेकिन, चलो मैं मान लेता हूँ मुकद्दर का लिखा लेकिन, ये जो भुगती है मैंने बेवफाई कुछ नहीं होती, बहुत अच्छी। ये जो भुगती है मैंने बेवफाई कुछ नहीं होती, मोहब्बत हो तो फिर ये नारसाई कुछ नहीं होती,
सितारे जब नहीं मिलते विदाई कुछ नहीं होती। हम चलते हैं जरा यहाँ पर। अजहर साहब बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन एक इजाजत है जब एक छोटा सा शेर अता करूं। मजहर इजहार साहब, मेहदी। अभी तो जब तक प्रोग्राम है मैं इनको सिर्फ अजहर ही कहूंगी, फिर एंड में फिर बोलूंगी मजहर इजहार में मेहंदी साहब पूरा नाम। अच्छा जी सर, अभी शॉर्ट में हम आपका वैसे वो हम कहते हैं खास हमारे होता है ना तखल्लुस होता है। तखल्लुस इनका मेहदी है, वैसे इनका नाम जो है इजहारुल हसन है। नाम है मेरा सैयद मजहरुल हसन। सैयद मजहरुल हसन। हाँ जी, मेहंदी साहब सही नाम में इतना घुमाया हुआ इन्होंने। अच्छा जी चले चले जी मेहंदी साहब, मैं एक छोटा सा शेर के बाद आपकी तरफ आती हूँ। सर हो सजदे में धोखेबाजी हो, गौर से सुनिएगा, सर हो सजदे में धोखेबाजी हो, ऐसे सजदों से भला खुदा कैसे राजी। वाह वाह। चले जी आगे चलते। गजल पेश करूं? जी मेहंदी साहब बता कीजिए। तुम मोहब्बत से जो देखो तो गजल हो जाए, हाय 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 हाय। तुम मोहब्बत से जो देखो तो गजल हो जाए, जुल्फ शानों पे बखेरो तो गजल हो जाए। वाह जी वाह। जुल्फ शानों पे बखेरो तो गजल हो जाए। बड़ी बात। पीछे क्या गुनगुनाते हो जो ख्वाबों में तुम वही नगमा। वाह। गुनगुनाते हो जो ख्वाबों में तुम वही नगमा, दिल के हर साज पे छेड़ो तो गजल हो जाए। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। और जानता हूँ तुम्हें मुझसे मोहब्बत है मगर, जानता हूँ तुम्हें मुझसे मोहब्बत है मगर हाँ मेरे सामने जो कह दो तो गजल हो जाए। वाह जी वाह, वाह क्या जी। बात। और यूं मेरे ख्वाबों में आते हो चले जाते हो, यूं मेरे ख्वाबों में आते हो चले जाते हो, वाह। तुम जरा देर जो ठहरो तो गजल हो जाए। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। और बरमला कहता है मेहदी के अधूरी है गजल, बरमला कहता है मेहदी के अधूरी है गजल, प्यार के रंग जो भर दो तो गजल हो जाए। गजल हो जाए। प्यार के रंग तुम मोहब्बत से जो देखो तो गजल हो जाए, जुल्फ शानों पे बखेरो तो गजल हो जाए। अरे वाह वाह वाह, जबरदस्त। जावेद साहब आप रेडी हैं? और एक छोटा सा एक शेर, और ये इन्होंने जो बात की मैं उसी को आगे लेके चलूंगी कि आप अगर कह दे तो गजल हो जाए। दस्तक और आवाज कानों के लिए है, दस्तक और आवाज कानों के लिए है, जो रूह को सुनाई दे उसे खामोशी कहते हैं। वाह, चलते हैं माशाल्लाह। आपका ज़ौक़ जो है वो बढ़ता चला हाई फाई है। एक छोटी बहर की गजल है, बिल्कुल चंद अशार पेश करता हूँ मेहंदी साहब जी। देख तराजू तोल रहा है। अरे वाह जी वाह, क्या आगाज है। देख तराजू तोल रहा है, काम ये कर अनमोल रहा है। वाह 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 वाह। देख तराजू तोल रहा है, काम ये कर अनमोल रहा है, ज़ेरे लब है एक पैमाना, ज़ेरे लब है एक पैमाना, ज़ेरे लब है एक पैमाना, पोल सभी के खोल रहा है। वाह वाह, बहुत खूब। ज़ेरे लब है एक पैमाना, पोल सभी के खोल रहा है, और तन के पिंजरे में एक पंछी, तन के पिंजरे में एक पंछी उड़ने को पर तोल रहा है। वो करे सर। तन के जी मैं पेश कर, तन के पिंजरे में एक पंछी उड़ने को पर तोल रहा है, और तेरे अंदर मेरे अंदर, तेरे अंदर मेरे अंदर एक परिंदा बोल रहा है। वाह वाह वाह। तेरे अंदर मेरे अंदर एक परिंदा बोल रहा है, और देख दिलों में शक का पौधा, देख दिलों में शक का पौधा जहर मुसलसल घोल रहा है। देख दिलों में शक का पौधा जहर मुसलसल घोल रहा है, और राज दिलों पे करता है वो, राज दिलों पे करता है वो, बोल जो मीठे बोल रहा है, बोल जो मीठे बोल रहा है, देख तराजू तोल रहा है, काम ये कर अनमोल रहा है। वाह जी वाह जावेद। वो एक खास के ज़ेरे लब है एक पैमाना, ज़ेरे लब है एक पैमाना, ज़बान ज़ेरे लब है एक पैमाना, बहुत खूब, बोल सभी के खोल रहा।
नाम भी आ गया, ए देख लो आखिर में आपको बाद में समझ में आई है बात। अच्छा जी, मैंने कहा हो गया कम जी। हम मेहंदी सबके पास जाने से पहले एक छोटा सा शेर फिर आपके लिए, नाज़रीन आपके लिए। कोई ऐसा तावीज दो कि मैं चालाक हो जाऊं, वाह, कोई ऐसा तावीज दो, कोई ऐसा तावीज दो कि मैं चालाक हो जाऊं, वाह। बहुत नुकसान देती है ये सादगी मेरी। वाह वाह। चले जी जरा मेहंदी साहब तुसी भी कुछ सुना दो। अच्छा, मैं एक कथा सुनाता जी, जी। हूँ मुशायरों में कि तुमने मुश्किल में डाल रखा है, तुमने ओके। मुश्किल में, आय हाय हाय, तुमने मुश्किल में डाल रखा है, वाह। हमने दिल को संभाल रखा है। अरे नहीं सर, अरे नहीं, वाह तुमने वाह, मुश्किल में डाल रखा है, हमने दिल को संभाल रखा क्या संभाल बात है, रखा क्या है। बात है। एक मुलाकात का किया था सवाल, एक मुलाकात का, डिमांड तो देखे। एक आगे मुलाकात का सही, किया आगे था के- सवाल, हाँ, तुमने मैशर पे टाल रखा है। वाह वाह। ओए होए कयामत मैशर पे में मिलेंगे, मिलेंगे। वाह भाई वाह, क्या बात है। अब गजल पेश खिदमत है। जी सर। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, ओह जमी की बेकरारी बेकरारी को को ये तो बादल ये बादल समझता है, जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, वो पानी को तरसती है तो ये रिमझिम बरसता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सर खूबसूरत, मुकर्रर सर, मुकर्रर मुकर्रर। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, समझता है। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, वो पानी को तरसती है तो ये रिमझिम बरसता है। वाह जी वाह, वाह जी वाह। और सुहाने मौसमों में याद जब हमदम की आती है, सुहाने मौसमों में जब, सुहाने मौसमों में याद जब हमदम की आती है, वाह, तो दिल में टीस उठती है, जिगर का खून जलता है। आए हाय, जिगर में टीस और दिल का खून, ओए तो होए दिल में टीस उठती है, जिगर का खून जलता है। वाह, जो आ जाती है नजरों में जो आ जाती है नजरों शबे फुरकत छब उसकी, वाह में, वाह। फुरकत, छब उसकी, वाह, जो आ जाती है नजरों में शबे फुरकत छब उसकी, तो मिलने को इसी जालिम से काफिर दिल मचलता है। काफी दिल मचलता है, वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। और कदम हो साबित व सालिम अगर मंजिल को पाने में, कदम हो साबित व सालिम अगर मंजिल को पाने में, कहीं भी और किसी बहरान से वो बच निकलता है। वाह, और परेशानी में गर रखे हो, परेशानी में गर रखे वो हवास व होश को काबू, परेशानी में गर रखे हवास व होश को काबू, जो रास्ते में अगर गिर जाए तो फिर संभलता है। वाह, वाह। बहुत खूब। और मैं जब भी विर्द करता हूँ, मैं जब भी विर्द करता हूँ दुरूद व सलाम का उन पर, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। मैं जब भी विर्द करता हूँ दुरूद व सलाम का उन पर, तसव्वुर में नबी के रोजे पर ये दिल मचलता है। वाह वाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। और मफ्ता अर्ज़ है, जी खुशी की हर घड़ी में, खुशी की हर घड़ी में जो था पल पल साथ मेहदी के, खुशी की हर घड़ी में जो था पल पल साथ मेहदी के, मुसीबत आने पर लम्हों में वो रास्ता बदलता है। हाय हाय, बहुत और खूब। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, वो पानी को तरसती है तो ये रिमझिम बरसता है। बहुत खूबसूरत बहुत सर, ये पसंद आया शेर मतलब बहुत आपका, बहुत बहुत हमारी खूबसूरत। एंकर को माशाल्लाह। मुझे ये पहला ये जो आपने कहा ना, मतलब जमी, जमी की ओए ओए, जमी की बेकरारी को ये बादल समझता है, जब वो पानी को तरसती पानी है को तो तरस ये वो रिमझिम रिमझिम बरसता है। बरसता है। सर यकीन करें, ये एक ऐसी अक्कासी है कि किसी की तलबगारी आपके बढ़ गई है और वो आपके लिए एक बरसात का सबब बन गई। बहुत खूबसूरत। एक और शेर आपने कहा था कि दिल में टीस उठती है, तो मुझे वो गाना थोड़ा सा याद है कि एक टीस सी दिल में उठती है, एक दर्द सा दिल में होता है। वो एक ना, एक टीस, ये नूर जहाँ का शायद गाना है, बड़ा बेहतरीन है, लगता हाँ, है आवाज। एक दर्द सा दिल में होता है, चांदनी हम रातें। रातों को उठ कर रोते हैं, रोते हैं, जब सारा आलम सोता है। सोता। क्या बात, चांदनी रातें याद आ गया मुझे। कहाँ उठा के लेगी चांदनी रातें। ये आपके आपने गाने टोन में भी जो चेंज आता कर ना दी थी। कि टीस सी दिल में उठती है, तो मैंने कहा ये असल में जावेद साहब, ये जो गाने बनते हैं बेसिकली, ये आप जैसे बड़े बड़े जो शोरा कराम हैं, वो उनके लफ्जों को एक ऐसे खूबसूरत अंदाज में जो सिंगर है, फनकार है, गुलकार है, वो ढालते हैं, तो वो गानों की खूबसूरती में इजाफा कर देते हैं। बिल्कुल।
اچھا امر ہو جاتے ہیں، امر ہو جاتے ہیں. میرے پاس ابھی صرف میرے خیال میں 4 منٹ رہ گئے. میں چاہوں گی یہ 4 قطع والی کچھ آپ سنا دیں. 4 یہ تو میں سنا لیں گے ماشاءاللہ. آپ 2 لائنیں آپ سنا دیں، پھر ان کی طرف بھی 2 لائنیں سن لیں گے. یہ چھوٹی سی چند اشعار ہیں، چھوٹی سی اس کے. ٹائم ذرا سے. غم آلود فضائیں اندر، غم آلود فضائیں اندر، ہر دم خاک اڑائیں اندر، ہر دم خاک اڑائیں اندر. تیری یادوں کے وہ لمحے، تیری یادوں کے وہ لمحے، پل پل کو تڑپائیں اندر. بہت خوب. پل پل کو تڑپائیں اندر، اور سب صدموں کو ہنس کے جھیلو، سب صدموں کو ہنس کے جھیلو. تجھ کو پیش جو آئیں اندر، بہت خوب. تجھ کو پیش جو آئیں اندر، اور ظلم پہ رکھے چپ کے روزے، ظلم پہ رکھے چپ کے روزے، ہر پل شور مچائیں اندر، ہر پل شور مچائیں اندر. اور دیکھ کے اپنے دیس کی حالت، دیکھ کے اپنے دیس کی حالت، ہم گھبراتے جائیں اندر، بہت خوب. ہم گھبراتے جائیں اندر. اور کیوں جاوید بہار کی رت میں، کیوں جاوید بہار کی رت میں، گل مرجھاتے جائیں اندر، گل مرجھاتے جائیں اندر. غم آلود فضائیں اندر، ہر دم خاک اڑائیں اندر. بہت خوب. سر مہدی صاحب جاتے جاتے ایک شعر زیادہ لمبا نہیں کیجیے گا، چھوٹا ذرا سا. ٹھیک، قطع وغیرہ. دریا اتر کے دیکھو سمندر میں آ گیا، ارے واہ، اتر کے دیکھو، دریا اتر کے دیکھو سمندر میں آ گیا، سورج ڈھلا تو شام کے منظر میں آ گیا. کیا بات ہے. دریا اتر کے دیکھو سمندر میں آ گیا، سورج ڈھلا تو شام کے منظر میں آ گیا. دل گرفتہ تھا بہت لشکر یزید میں، دل گرفتہ تھا بہت لشکر یزید میں، حر کا نصیب جاگا 72 میں آ گیا. واہ واہ واہ، بہت خوب بہت خوب. اچھا جی سر آپ مظہر اظہار مہدی صاحب بہت شکریہ. آتے رہے گا پھر مجھے پکا یاد ہو جائے گا. سر آپ کے آنے کا بہت شکریہ. جاوید اقبال صاحب بہت شکریہ. انشاءاللہ سر بہت مزہ آیا آپ کے ساتھ. اور جی ناظرین جانے کا وقت ہو گیا ہے، اور ایک بات کہوں گی پھر اس کے بعد ایک آپ ہندوستان کے لیے ایک شعر بھی میں نے رکھا ہے، وہ اسپیشل بہت ضروری ہے کیونکہ آپ لوگ آستینوں کے سانپ کے برابر ہیں، اس لیے آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن ایک بات کہوں گی، 2019 ابھی نندن آیا، ہم نے چائے پلائی. اب بس افسوس ہے کہ وینس ٹی وی کی چائے نہیں پی، لیکن اس بار میں بالکل ریڈی ہوں. میں چاہ رہی ہوں کہ اس بار کوئی ابھی نندن آئے، اس کو ہم اندر کریں اور چائے پلائیں. اور پھر 2025 یہ 6 سال میں جو ہوا ہے نا، یقین کریں آپ کے سینے پہ مونگ ڈال دی ہم لوگوں نے. ہماری آرمی نے وہ کیا ہے جو کوئی مائی کا لال نہیں کر سکتا، کیونکہ مائی کے لال صرف پاکستان میں جو جذبہ جنون ہے وہ ہماری افواج پاکستان میں. اور ہماری افواج پاکستان آپ سے کچھ کہہ رہی ہے، ذرا غور سے سنیے گا. چائے بھی پلائیں گے، کھانا بھی کھلائیں گے، تو فجر پائے بھی کھلائیں گے. اور جی خراب وقت میں عزت رہے سنبھالے ہوئے، پاکستان زندہ باد. خراب وقت میں عزت رہے سنبھالے ہوئے، کبھی نہ جیب میں رکھے سکے اچھالے ہوئے. ڈسا گیا ہوں لیکن علاج جانتا ہوں، ڈسا گیا ہوں لیکن علاج جانتا ہوں. یہ سانپ تو ہیں میری آستین کے پالے ہوئے. پاکستان زندہ باد. اپنا بہت خیال رکھے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح.